सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन। आहिस्ता आहिस्ता दिल में कहते रहे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह व अला अफ़ीहि बाद खुदा ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। रब्बि इग़फ़िरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुब्हान रब्बी अल अलीय्यिल अअ्ला वहाब। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मात कुल्लिहा मिन शर्रि मा खलक़। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा व हुवस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद। या अरहमर राहिमीन या मन कतबत अला नफ़्सिका रहमा अस्तरहमुका व असअलुका ला तजअलनी बिदुआइका शक़िय्या असअलु मिनकल जूद वल इहसान या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या बदी अस्समावात या हय्यु या क़य्यूम इन्ननी असअलुका इलाही वंफ़अहुम जमीअन वल मुस्लिमीन ख़ासतन अद्दाख़िलीन इला यौमिद्दीन बिन्नबिय्यिल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा इंतिफ़ाअन बालिग़न फ़िद्दीन वद्दुन्या वल आख़िरह ख़ासतन फ़ी तरीक़ अहले महब्बतिक व मारिफ़तिक वअज़्नी विय्याहुम मिन मकरिक वस्तिद्राज वज्अलनी विय्याहुम मिन असअद इबादिक अल्लज़ीना ला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। आमीन। अल्लाहुम्मा अरहमना बितर्किल मासी अबदन मा अबक़ैतना। अल्लाहुम्मा वज्अल सय्यिआतिना सय्यिआत मन अहबब्ता वला तजअल हसनात मन अबग़ज़ता। अहफ़िज़ना मा बक़िया मिन आमारिना मिन ज़ुल्लि मासियतिक फ़ि सिर्रि वल अलानिया बिहौलिका व क़ुव्वतिका फ़इन्नहु ला हौला वला क़ुव्वत लना इल्ला बिका। अल्लाहुम्मा बाइद बैनना बैन ख़तायाना व अस्बाबिहा कमा बाअदत बैनल मशरिक़ वल मग़रिब। अल्लाहुम्मा नक़्क़िना मिन ख़तायाना कमा युनक़्क़ी थौबुल अबयदु मिनद दनस। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद। अग़निना अन नैल अज्रि सब्री अलल बला बिनैल अज्रि शुक्री व अंज़िलिल फ़ज़्ल मकानल अदली व अंत ज़ुल फ़ज़्लि अज़ीमल फ़ज़्ल। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका अस्सहह लना व लहु वल इफ़्फ़ा वल अमाना व हुस्नुल ख़ुल्क़ व रिज़ा बिल क़दर वक़िना वस्रिफ़ अन्ना बिरहमतिक शर्र मा क़ज़ैत व हज़्ज़न अज़ीमन दाइमन अबदन फ़ी मकारिमिल अख़लाक़ मिन जमीइल हुजूम अला वजहिल्लज़ी युर्दीहिन नबिय्युल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाइमन अबदन कमा अस्तरहमुका व असअलुका। अल्लाहुम्मा अरहम ज़ुल्ली व ख़ुदूई बैन यदैक। अल्लाहुम्मा अरहम ज़ुल्ली व ख़ुदूई बैन यदैक। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर। रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर बिजाहि सय्यिदिल मुंतसिर इन्नका अंतर रहमानुल मुक़्तदिर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद। अस्अलुका बिस्मिकल अज़ीमिल आज़म व बिवजहिकल करीमिल अकरम। अल्लाहुम्मा व बिहुर्मति सय्यिदिल आज़म अन तमहुअ मिन क़ुलूबिना जमीअन मअल मुस्लिमीन ख़ासतन अद्दाख़िलीन इला यौमिद्दीन कुल्ल शैइन तकरहुहु व यकरहुल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबदल आबिदीन। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा अल्लिफ़ बैन क़ुलूबिना वअस्लिह ज़ात बैनिना मअल हाज़िरीन वल ग़ाइबीन वद्दाख़िलीन बैनल मुस्लिमीन फ़ी कुल्लि मकान
بين أهالينا أسرتنا جميعا أينما كان، بين أسرة المسلمين وأهلهم. اللهم ببركة كلامك العزيز عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير والله غفور رحيم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وكثرة الصلاة على النبي الكريم تعظيما لقدره ولكونه أهلا لذلك، مع القبول دائما أبدا يا رب العالمين. كثرة تلاوة كتابك العزيز دائما أبدا آناء الليل وآناء النهار. أسألك بعظمتك وكبريائك أن ترزقني القرآن وإياهم، أن تخلطه بلحمي ودمي وسمعي وبصري. اللهم تستعمل به جسدي في الدنيا والآخرة وتفهمني منه الآيات والعمل به كما ينبغي في السر والعلانية مع غاية التقوى. طهارة القلب، طهارة الضمير من جميع الوجوه، من غير ابتلاء وامتحان، من ذل معصيتك معصية نبيك الكريم أبد الآبدين مع المسلمين جميعا خاصة الداخلين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، وما توفيقي إلا بالله. عليه توكلت وإليه أنيب، عليه توكلت وإليه أنيب، عليه توكلت وإليه أنيب. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا جميعا، والحاضر والغائبين والداخلين والمسلمين جميعا خاصة ولمن أوصانا واستوصانا لأي مهم كان من ذكر أو أنثى من قريب أو بعيد برحمتك يا رحمن. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. اللهم شفع فينا بجاه عندك. آمين يا رب العالمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك من خير كله ما سألك منه السيد الأعظم سيدنا عظيمنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر كله ما استعاذك منه سيد المقربين تاج المرسلين تاج المملكة الإلهية حقا سيدنا عظيمنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب میں سورۃ فاتحہ پڑھوں گا، میرے ساتھ پڑھنا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. جزا الله عنا السيد الكريم السيد الأعظم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم أبلغهم منا السلام وردد علينا كرما وفضلا وإحسانا وعفوا منه السلام، واجعل سلامه علينا في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أمانا ظاهرا باطنا دائما أبدا من كل سوء ومن كل مكروه ومن كل معصية ومن كل عدو ومن كل مرض ومن كل مصيبة في الدين والدنيا والآخرة، في الأهل والجسد والمال والولد
والمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.